अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। आयशा अरसलान नावल्स में आपका खुशामदीद। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर क्लास में जाएं, ऐसे मत जाया करें। हमें आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। नावल ने वो मेरा हमसफ़र, अस्कलम मोना रिजवान, किस्त नंबर 3। डाइनिंग हॉल में वो सब ख़वातीन बैठी नाश्ता कर रही थी। वक्फे से सब बातें कर रही थी, मगर रुबाब संजीदगी से नाश्ता करने में मगन थी। वो किसी किस्म की गुफ्तगू में हिस्सा नहीं ले रही थी। अगर कोई इससे सवाल पूछता तो वो बस हूँ हाँ ही कर देती। अरे ये परांठा लो ना। कुबरा ने इसके आगे परांठा रखा। शुक्रिया, मगर मैं इतना ही खाती हूँ। रुबाब ने मुस्कुरा कर कहा, नहीं नहीं, इतना ही क्यों, ये परांठा खाओ। कुबरा ने इसके इनकार को खातिर में ना लाया। इन सब में फरिया भी थी, जो सुता हुआ चेहरा लिए नाश्ते में मसरूफ़ थी। छोटे छोटे नवाले हल्क से वहाँ मुश्किल उतारती वो गहरी सोचों में गुम थी। तुझे क्या हुआ है? सही से कहती क्यों नहीं? शाइस्ता जो कब से इसे नोट कर रही थी आखिर बोल पड़ी। फरिया हड़बड़ा उठी, मगर हनूज इससे पहले ही बोली, ये उदास है क्योंकि सबकी शादी हो गई, मगर इनका किसी का ख्याल नहीं आया। उम्र निकलती जा रही है। महानूर की बात पर फरिया ने रख कर इसे गोरा। बेशरम कहीं की, बड़ी बहन है तेरी, शर्म कर कुछ। और कौन सी उम्र निकल गई इसकी, अभी तो 22 की ही है। शाइस्ता ने मानो को घर का, माँ अम्मा वो 22 की ही है और मैं 17 की हो गई हूँ। मेरे रास्ते में भी कांटा बन के बैठी है। शादी करवाओ ताकि मेरी बारी भी आए। मानो ने चेहरे पर मासूमियत सजाए कहा तो शाइस्ता ने ज़ोरदार दमका इसकी कमर पर जड़ दिया। बेहया कहेंगी। अरे बहुत ज़ालिम हो अम्मा, ऐसा भी क्या कह दिया अब? इसने कमर सहलाते हुए दवाई दी। सब औरतें इनकी नोक-झोंक पर महफूज हो रही थी, मगर रुबाब को अजीब सी बेजारगी महसूस हो रही थी। इस सब से वो मुंह बनाए कुर्सी पर ही टिकी हुई थी। आने दे तेरे अब्बे को, बंदोबस्त करती हूँ तेरा। शाइस्ता ने इसे धमकी दी थी। बस कहते ही रहना, बंदोबस्त करना नहीं। हर बार बस कहती ही हो। अब तक तो मेरे 2 बच्चे हो जाने थे। मानो इंतहाई डिठाई से बेशर्मी की हदूद को छू रही थी। सबर का कमीनी, बेहया, इस दिन के लिए पैदा हुई थी तू? शाइस्ता ने गुस्से में सालन के डोंगे से चमचा उठाकर हवा में लहराया। इससे पहले कि वो मानो के सर पर लगाकर इसकी याददाश्त गुम करती वो बत्ती सी निकालती हुई वहाँ से तनपन करती भाग गई। शाइस्ता गुस्से में बड़बड़ाती हुई चमचा दोबारा डोंगे में पटक कर चाय के घूंट पड़ने लगी। ये तो हर वक्त का मामूल है। बहुत शरारती है, मगर रौनक है हमारे घर की। कोबरा ने मुस्कुरा कर कहा, जी, घर की सबसे छोटी औलाद शरारती और लाडली होती है। आयशा ने भी इनकी ताकीद की। जबकि रुबाब की अब बस हुई थी। वो बेजार होकर उठ गई। मैं वॉशरूम से आती हूँ, वो कहती हुई वहाँ से निकल गई। सीढ़ियाँ चढ़कर वो अपने कमरे के सामने आई। लाइन में 3 कमरे बने हुए थे। पहला कमरा तो रुबाब और अयाज का था, मगर आगे के कमरों का कंफर्म नहीं पता था कि सुल्तान कहाँ है। इसने आयशा से आगे बढ़कर दूसरे कमरे का दरवाज़ा खोला तो औंधे मुंह पड़े रियाज पर नज़र पड़ी। वो घोड़े भेजकर सो रहा था। वो दरवाज़ा बंद करती अगले कमरे के सामने पहुंची। हौले से दरवाज़ा खोला तो ठटक गई। सुल्तान बिना शर्ट के, सिर्फ ट्राउज़र पहने आईने के सामने तौलिए से बाल खुश कर रहा था। गालिबन वो नहा कर निकला था। सुल्तान, वो खुश होती हुई गवाकर इसकी पूछ से हसार बांध गई। रबाब, तुम यहाँ? सुल्तान ने बौखलाकर इसे खुद से दूर किया और अपनी शर्ट ढूंढने लगा। कल से मैसेजेस और कॉल्स कर रही हूँ, कहाँ बिजी थे? दुल्हन आते ही मुझे बोल गए। रबाब ने दोबारा इससे चमटते हुए गले गिला किया। रबाब प्लीज़, ये क्या कर रही हो? फासला रखो। सुल्तान हूँ को बना इसे देखने लगा। वो ऐसी तो नहीं थी। पिछले 1 साल में रबाब ने इस तरह बेशर्मी नहीं दिखाई थी। एक ही रात में इसे क्या हो गया था? सुल्तान प्लीज़ कुछ करो। तुमने कितने वादे किए थे मुझसे? अब तुम ऐसे नहीं कर सकते। जल्द से जल्द इस लड़की को तलाक दो और फिर हम दोनों शादी करेंगे। रुबाब ने पल में इसे अपनी सारी प्लानिंग बताई थी। रुबाब प्लीज़, यहाँ हमें कोई देख लेगा, प्लीज़ जाओ यहाँ से। सुल्तान इसकी मिन्नत करता अलमारी से कपड़े निकालने लगा। सुल्तान, रुबाब ने कुछ कहना चाहा, मगर सुल्तान ने इसकी बात काट दी। यहाँ से जाओ, कोई देख लेगा, मैं तुम्हें बाद में बताता हूँ। अभी जाओ, इसे कहता वो ड्रेसिंग रूम में घुस गया, जबकि रुबाब पैर पटकती कमरे से निकल गई। शाइस्ता और कुबरा के मना करने के बावजूद आयशा और बरीरा ने मिलकर बर्तन समेटे और फिर मर्द हजरात का नाश्ता लगाया। कुछ देर बाद सब मर्द डाइनिंग हॉल में नाश्ता कर रही थी। आयशा वैसे में
میں نے نوٹ کیا ہے یہاں کے مرد اور عورتیں وقت کی پابندی کرتے ہیں۔ ماموں کے گھر تو سب کے شور کر کر کے جگانا پڑتا تھا۔ بریرہ نے عائشہ سے کہا، جی آپی، آپ صحیح کہہ رہی ہیں۔ عائشہ نے بھی اس کی تاکید کی۔ مجھے ایک کام بھی ہے تم سے، بریرہ نے کہا تو عائشہ نے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ تم پڑھ لکھ کر آ گئی ہو، اب مجھے بھی سکھا دو، میں قرآن سیکھنا چاہتی ہوں۔ بریرہ کے چہرے پر ایک چمک سی تھی۔ یہ بھی کوئی پوچھنے والی بات ہے، یہ تو ثواب کا کام ہے۔ حدیث مبارک ہے، تم میں سے بہتر وہ شخص جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ عائشہ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے کہا، اب تم یہ تبلیغ یہاں بھی شروع کر رہی ہو؟ تم کافی نہیں ہو ایک پردے دار جو اب سارے محلے کو ہی کالے جھنڈوں میں لپٹو گی؟ رباب نے آتے ہی تانا کسا تھا، میں کالے جھنڈوں میں نہیں لپیٹ رہی، بلکہ صرف قرآن پڑھاؤں گی۔ اگر مجھ ناچیز سے کسی کو فائدہ پہنچتا ہے تو مجھے خوشی ہوگی۔ عائشہ نے اس کے طنز کا جواب خوش اخلاقی سے دیا تو وہ ہنکارہ برتی صوفے پر بیٹھ کر موبائل میں مصروف ہو گئی۔ وہ اداس ہی لان میں بیٹھی گلاب کے پھولوں کو دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا، اداس کیوں ہو؟ ریاض کی آواز پر وہ چونکی اور پھر سیدھی ہو کر کھڑی ہو گئی۔ کچھ نہیں، میں اداس نہیں ہوں، اس نے بے رخی سے کہا تھا۔ میری شادی پر خوش نہیں ہو نا؟ ریاض نے اس کے دل کی بات کہی تھی۔ میں خوش کیوں نہیں ہوں گی؟ جب تم خوش ہو تو میں کیوں نہ خوش ہوں؟ اس نے کندھے اچکا کر کہا، تمہاری آنکھیں کچھ اور کہہ رہی ہیں۔ اس نے مسکرا کر شرارت سے کہا، تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ مرضات ہوتے ہی بے وفا ہیں، میں ہی پاگل تھی جو تمہاری باتوں میں آ گئی۔ فریہ سرخ آنکھوں سے بولی تھی۔ ریاض نے پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھا۔ فریہ، تم تو کہتی کہ تم مجھے پسند نہیں کرتی۔ ریاض حیرت زد سا ہوا تھا۔ ہاں تو کبھی تم نے مجھ سے اظہار محبت کیا؟ ہمیشہ چڑھاتے تھے، شرارت کرتے تھے۔ تم اماں ابا سے رشتے کی بات بھی تو کر سکتے تھے نا؟ فریہ گویا پھٹ پڑی تھی۔ ریاض ہونکو بنا اسے دیکھ رہا تھا۔ یقین مانو فریہ، اگر مجھے ذرا بھی معلوم ہوتا کہ تم مجھ سے محبت کرتی ہو تو کب کا اپنا چکا ہوتا۔ میں تو یہ چاہ رہا تھا کہ تمہیں راضی کر کے بھی رشتے کی بات کروں گا، مگر تم نے ہمیشہ یہی احساس دلایا کہ تم مجھے پسند نہیں کرتی۔ وہ سچ میں سے بولا تھا، اگر تم نکاح سے ایک دن پہلے بھی مجھے بتا دیتی تو دنیا سے لڑ کر میں تمہیں اپناتا، مگر مجھے نہیں معلوم۔ جو ہو چکا بس ہو گیا، مگر اب بھی وقت ہے نا؟ اس لڑکی کی کیا اوقات بنی ہی تو ہے تم؟ وہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے بولی تھی، مگر ریاض نے اس کی بات کاٹ دی۔ فریہ، خدا کے لیے مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ وہ سر ہاتھوں میں گرائے وہیں کرسی پر ڈہ گیا۔ فریہ سر جھکائے واپس مڑی، سامنے بریرہ کو دیکھ کر دم بخود رہ گئی۔ ریاض فریہ کو یوں کھڑا دیکھ کر پلٹا۔ بریرہ منہ پر ہاتھ رکھے ساکت سی انہیں دیکھ رہی تھی۔ ریاض پھٹی آنکھوں سے وہی کا وہی رہ گیا۔ وہ روتی ہوئی واپس اندر کو بھاگی۔ ریاض نے بے بس ہو کر اسے جاتا دیکھنے لگا۔ یا اللہ، کس آزمائش میں ڈال دیا مجھے۔ 2 ہفتے ہو چکے تھے شادی کو۔ رباب مسلسل سلطان کے پیچھے پڑی تھی کہ وہ کچھ کرے۔ سلطان رباب کی وجہ سے کافی پریشان تھا، رات دیر سے گھر آتا ہے، عائشہ سے کم ہی بات کرتا تھا۔ دوسری طرف عائشہ اس کے رویے پر حیران تھی، وہ اس سے کھینچا سا رہنے لگا تھا۔ بریرہ ریاض اور فریہ کے بارے میں جاننے کے بعد خاموش سی ہو گئی تھی۔ عائشہ سے روزانہ قرآن پڑھنا سیکھتی، اب اس کی تلفظ درست ہو گئے تھے۔ ریاض کا ہر کام وہ خود کرتی تھی، اسے کچھ بھی چاہیے ہو وہ ہر وقت حاضر رہتی۔ ریاض کشمکش میں مبتلا تھا، ایک طرف اس کی محبت تھی اور دوسری طرف اس کے بھائی کے قاتل کی رشتہ دار فریہ اس کے کزن میں بریرہ کے لیے نفرت انڈیر رہی تھی۔ ریاض، وہ فیاض کے قاتل کے گھرانے سے ہے کیا؟ تم اپنے بھائی کے قاتل کو یوں ہی بخش دو گے؟ وہ اسے کچھ کہتی، مگر ریاض ہمیشہ یہی کہتا، فریہ وہ احمر کی نہیں، عائشہ کی خالہ زاد ہے، اس کا کوئی قصور نہیں اس سب میں اس کی زندگی تباہ نہیں کر سکتا۔ رہی بات فیاض کے قاتل کی تو اس کی تلاش جاری ہے، وہ جیسے ہی ملے گا اسے کتے کی موت ماروں گا۔ مگر فریہ کسی طور مطمئن نہ ہوتی، وہ مسلسل اسے زور دے رہی تھی کہ وہ بریرہ کو یا تو طلاق دے دے یا پھر نوکرانی کی حیثیت سے رکھے۔ ریاض بری طرح پھنسا ہوا تھا۔ تیسری طرف رباب نے ایاز کا دماغ کیا ہوا تھا، وہ کسی طور اس سے سیدھے منہ بات نہ کرتی، اور اگر کرتی تو ہمیشہ زہر اگلتی۔ ایاز اپنی بیوی کے منہ سے اپنے بھائی کے ساتھ عشق کے چکروں کے افسانے سن کر صبر کھوتا
जा रहा था। पढ़ाई तो इसने मैट्रिक के बाद ही छोड़ दी थी, मगर दादा सरदार ने इसे खेतों की रखवाली का काम सौंपा था। वो सुबह से शाम तक खेतों में बैठा रहता। इस वक्त भी वो दरख्त के छांव में बैठा सोचों में गर्क था। इसे दोपहर का खाना देने सुरीली अब तक नहीं आई थी। भूख से तंग आकर वो उठा और चप्पल पहनकर खेतों से बाहर निकल आया। सामने ही इसे सुरीली आती दिखाई दी तो वो सर झटक कर दोबारा खेतों में आ गया। सुरीली ने जल्दी से खाना इसके आगे रखा। वो घबराई सी लग रही थी। क्या हुआ, परेशान क्यों हो? एयाज ने इसकी उड़ी रंगत देखकर पूछा। वो साहब, वो क्या, वो जल्दी बोलो। वो सख्ती से बोला। साहब, वो रबाब बीबी आज घर से निकली थी। छुप कर। तो मैं भी यही आ रही थी, देखा तो वो सुल्तान सरदार के साथ गाड़ी में बैठे गाँव से बाहर वाले रास्ते में चले गए हैं। वो मुझे कुछ ठीक नहीं लगा तो सुरीली कहती चली गई। एयाज का चेहरा गुस्से से लाल हुआ था। वो मुठ्ठियाँ भींचे गुस्से को कंट्रोल करने लगा। ये बात किसी को मत बताना, जाओ घर। सुरीली को तनबिया करता वो उठकर खेतों से निकल गया। सुल्तान, आखिर और कितना वक्त लोगे तुम? रबाब ने सुल्तान से शिकवा किया। वो इस वक्त झील के किनारे थे। रबाब, मैंने बहुत सोचा और मैं एक फैसले पर पहुंचा हूँ, सुल्तान ने रसान से कहा। रबाब ने सवाली नज़रों से इसे देखा। मैं अपनी फैमिली के खिलाफ भी नहीं जा सकता और ना ही इस मासूम लड़की के साथ ज्यादती कर सकता हूँ। हम अच्छे दोस्त रहेंगे, मगर अब तुम मेरे भाई की इज्जत हो। अगर मैंने आयशा को छोड़ दिया और तुमसे शादी कर ली तो सिर्फ गांव में ही नहीं, हर जगह बदनामी होगी। सुल्तान ने बड़ा दिल करके अपनी बात की थी। सुल्तान, तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। तुमने वादा किया था ना मुझसे। मैं खुदकुशी कर लूँगी अगर तुमने मुझे ना अपनाया तो मैं जान दे दूँगी। वह पागलों की तरह चीखती हुई झील के तरफ भागी थी। रबाब, रुको। रबाब, शट अप। वो बखलाकर इसकी तरफ भागा, बाजू से पकड़कर इसे पीछे खींचा। पागल हो तुम, क्या क्या कर रही हो? वो गुस्से से बोला था। हाँ, मैं पागल हूँ। मैं तुम्हारे सवा किसी का सोच भी नहीं सकती। रबाब हलक के बल्ब जलाई थी। ओके, जस्ट रिलैक्स, मैं कुछ करता हूँ, बस तुम रिलैक्स करो। वो मुश्किल से कंट्रोल करता गाड़ी तक लाया। मैं वो गुस्से में सीधा एहसन के पास आया था। वो इसका बचपन का दोस्त था। आजकल यहाँ जिस परेशानी से गुजर रहा था, इसे एहसन के सिवा किसी को भी बता नहीं सकता था। देख मेरे दोस्त, और टेढ़ी पसली है, अगर इसे सीधे करने की कोशिश की तो वो टूट जाएगी। सो जहाँ तक हो सकता है वहाँ तक कोशिश करनी चाहिए। तो भाभी को समझा, हिम्मत कर, बर्दाश्त रख। और तो नहीं जानता कि सुल्तान भाई से कहाँ ले गए हैं, क्यों ले गए हैं। पूरे झूठ से ज़्यादा खतरनाक आधा सच होता है। भाभी को प्यार से समझा। अगर नहीं मानती तो इनको अपने हाल पर छोड़ दे, लेकिन सुल्तान भाई से भी एक बार बात कर ले ताकि तुझे हकीकत पता चल जाए। ऐसा ने इसे समझाया था। यास खुद को अब पुरस्कून महसूस कर रहा था। एहसन हाफिज़ कुरान था, गाँव की बहजत में इमामत करवाता था और साथ में पढ़ाई भी जारी रखी हुई थी। एयाज और फैज़ तो पहले पहल इसकी नसीहतों को मजाक में उड़ा देते थे, मगर आजकल एयाज जिस परेशानी में था, एहसन की बातें इसे पुरस्कून कर देती थी। एहसन, यार, वो मेरे भाई के कातिल की बहन है। मेरी ऐसी तरबियत नहीं है कि मैं एक औरत से बदला लूँ, मगर वो ऐसा क्यों कर रही है? तू जानता है, मुझे वो पहली नज़र में अच्छी लगी थी। सोचा था इज्जत दूंगा, मोहब्बत दूंगा। ज़िंदगी की पहली लड़की है वो मेरी, मगर एयाज अफसुर्दा सा बोला। आजमाइशें सबकी ज़िंदगी में आती हैं यार, सब्र करने वाले ही अल्लाह को पसंद है। तेरे भाई की मौत ऐसे ही लिखी थी। इस सब को भूल कर अपनी ज़िंदगी पर तवज्जो दो। एहसन ने इसका कंधा थपथपाया। वो पूरे 2 घंटे बाद लौटी थी। हवेली में वो अकेली ही दाखिल हुई थी। कमरे में दाखिल हुई थी, एयाज वहीं मौजूद था। इसे नज़रअंदाज करती वो वॉशरूम में घुस गई। फ्रेश होकर निकली तो वह हनूज वहीं बैठा था। जल्दी आगे ना चाहते हुए भी इसने पूछ लिया। मैं तो जल्दी आ गया हूँ, आप कहाँ थी? एयाज ने संजीदगी से सब पूछा। मैं यहीं बाहर थी, कहाँ जाऊँगी? वो हड़बड़ा कर बोली। दोपहर का वक्त था, सब अपने कमरे में आराम कर रहे थे, इसलिए इसकी कमी किसी ने महसूस नहीं की थी। यहाँ बैठे मेरी बात गौर से सुने। इसे बाजू से पकड़कर अपने सामने बैठा कर कोया हुआ। आपका माजी जो भी था, मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता, मगर अब आप मेरी बीवी हैं। मेरी इज्जत की हिफाजत करना आप पर फ़र्ज़ है। आप जानती हैं कि एक गलती आपको सबके सामने जलील करके रख देगी। मैं आपको इज़्ज़त दूंगा, मोहब्बत दूंगा, मान दूंगा, मगर बदले में आपसे सिर्फ वफा मांगता हूँ। पिछली सब बातों को भुला दें। मैं आपको इतनी इज्जत दूंगा जितनी कोई दूसरा नहीं दे सकता। एयाज इसे देखते हुए नरमी से कहता चला गया। एयाज, तुम बहुत अच्छे हो, मगर मेरा दिल सुल्तान के नाम से धड़कता है। मैं चाह कर भी इसे बोल नहीं सकती। रबाब ने बेबसी से कहा। जो है इसको मान ले। किसी की ज़िंदगी बर्बाद करके आप सुकून में नहीं रहेंगी।
कोशिश तो करें, आप भूल जाएंगी सब। आप कहीं तो हम शहर जाकर रह लेंगे। एयाज ने अपनी पूरी कोशिश की इसको समझाने की। रबाब कुछ देर सर झुकाए बैठी रही। आई एम सॉरी एयाज, मैं ये नहीं कर सकती, रबाब कहकर उठ गई। एयाज सख्त सा वहीं बैठा रह गया। वो सैफुल्ला से मिलने आई हुई थी। सुल्तान सुबह ही इसे छोड़ के आया था। वो काफ़ी परेशान था, पहले से ज़्यादा कमज़ोर भी हो चुका था। आयशा बाप की हालत से बहुत परेशान थी। वो 2 दिन से खेतों पर भी नहीं जा रहा था। शाम में जब सुल्तान इसे लेने आया तो वो चुपचाप गाड़ी में बैठ गई। क्या हुआ, खैरियत है? सुल्तान पूरे रास्ते से उदास देखता रहा। अब कमरे में भी वो खामोश बैठी थी तो इसने इसे परेशान देखकर पूछ लिया। कुछ नहीं, बस यूं ही, मुख्तसर जवाब देकर वो इसके कपड़े फोल्ड करने लगी। सुल्तान सोफे पर बैठा सोचों में गुम हो गया। वो बुरी तरह फंसा हुआ था। दादा सरदार को आगे अगर भनक भी पड़ गई तो न जाने वो क्या करेंगे। बात अब इज्जत की थी। नवाब की हरकतें दिन ब दिन इसे परेशान करती जा रही थी। आप खुश हैं ना? इसने हिम्मत करके सोचों में गर्क सुल्तान से पूछा। वो चौंका और सीधा होकर बैठा। किस बात पर? हमारी शादी पर। इसका लहजा अजीब था। हाँ, क्यों? आप क्यों पूछ रही हैं? इसने सर झुकाते कहा, जैसे चोरी पकड़े जाने का डर हो। एक औरत के पास सिर्फ इज्जत और इसका ख़ानदान होता है। मेरे पास इज्जत है जिसे मैंने हमेशा अपने शौहर के लिए संभाला, अपने बाप की खातिर संभाला। प्लीज़ मेरी इज्जत पर आँच मत आने दीजिएगा। मेरे पास ख़ानदान के नाम पर सिर्फ बाप है। वो जीते जी मर जाएंगे। आयशा की आंखों से आंसू बह रहे थे। वो बच्चा का सा इसे देख रहा था। अगर रबाब शादीशुदा ना होती तो मैं आपको इससे शादी पर कभी ना रोकती, मगर वो आपके भाई की इज्जत है। आपकी एक गलती की कई जिंदगियां बर्बाद कर देंगी। इसके आंसू सुल्तान को तकलीफ दे रहे थे। तुम कैसे जानती हो? इसने अचानक सवाल किया। मैं आपके रबाब के तल्लुक के बारे में शादी के पहले दिन से जानती हूँ। इस रात जब आप सो गए थे, आपके मोबाइल पर कॉल आती देखकर मैंने नज़र दौड़ाई तो रबाब का नंबर देखकर मैं सब जान गई थी। आज मैं आपको और रबाब को साथ गाड़ी में वहाँ से पहुँच कर कहती गई, मुझे माफ़ कर दो। मैंने बहुत समझाया मगर वो नहीं मानती। मैं फंस गया हूँ बुरी तरह। खुदा के लिए कुछ करो। सुल्तान बेबसी से सर पकड़ खोया हुआ था। मैं कर देती हूँ, आप बैठे। आयशा ने शाइस्ता को हाथ से छुरी और सलाद लेते हुए कहा। अरे तुम रहने तो मैं कर लूँगी। शाइस्ता ने इसे इनकार किया मगर वो अनसुनी करती सलाद लेकर हाल में चली गई। शाइस्ता मुस्कुरा कर किचन समेटने लगी। आज सुरीली अपने बीमार माँ को अस्पताल ले गई थी, इसलिए घर के काम शाइस्ता निपटा रही थी। आज सब मर्द भी घर में ही थे। बड़ी नेक बहू बनने की कोशिश कर रही हो। तुम ज़्यादा दिन टिकोगी नहीं, समझी? रबाब हंकारा भरती तंसी अंदाज में कहने लगी। शाइस्ता ने हैरानगी से किचन से सर निकाल कर इसे देखा और फिर सर झटक कर काम करने लगी। आयशा मुस्कुरा कर इसे नज़रअंदाज कर गई। आयशा, सुल्तान सरदार तुम्हें बुला रहे हैं, ये मुझे दो, मैं करती हूँ। बरीरा जल्दी से छुरी और प्लेट इसके हाथ से लेने लगी। आयशा चादर दुरुस्त करती अंदर को भागी। रबाब गुस्से से दांत पीसते उठकर इसके पीछे लपकी। आपने बुलाया? वो कमरे में दाखिल होती पूछने लगी। जी, वो मेरी कमीज़ का बटन टूट गया है, जल्दी से ठीक कर दे, मैं तब तक नहा कर आता हूँ। वो कहकर वॉशरूम में घुस गया। रबाब दरवाजे से लगी आयशा को देखने लगी। इसने सुई धागा लिया और जल्दी से बटन जोड़ने लगी। रबाब मसलसल खड़ी इसे घूर रही थी। वह सुल्तान का रवैया आयशा के साथ अच्छा होता नोट कर चुकी थी। वो फ्रेश होकर बाहर निकला तो वो बटन लगा चुकी थी। आयशा ने कमीज़ इसकी तरफ बढ़ाई तो शर्म से दोहरी हो गई। वो शर्टलेस सिर्फ ट्राउज़र में खड़ा था। सुल्तान इसे शर्माता देखकर मुस्कुरा उठा। इस अजीब सी कशमकश इसकी तरफ ले जा रही थी। इसने सर झुकाकर कमीज़ इसके सामने की। सुल्तान ने बेख्तियार होकर इसका चेहरा ऊपर उठाया और इसके गुलाबी गालों को छुआ। रबाब की बर्दाश्त आखिरी हद तक पहुंच चुकी थी। वो गुस्से से पैर पटकती वहाँ से चली गई। शर्माते हुए, बहुत प्यारी लगती हैं आप। इसने मुस्कुरा कर कमीज़ पकड़ी और ड्रेसिंग रूम की तरफ चला गया। अल्लाह जी, ये क्या था? आयशा शर्म से लाल होती अपनी धड़कनों को काबू में लाने की कोशिश करने लगी। कुछ देर बाद वो दोनों ही कमरे से बाहर निकले। रबाब जो कमरे में बैठी गुस्से से बेचैताब खा रही थी, खुले दरवाजे से इन्हें गुजरते देखकर मज़ीद दब गई। मलक सुल्तान सफदर, तुम इतनी आसानी से मुझे नहीं बोल सकते। तुम्हें सुकून से जीने नहीं दूंगी। तुम मेरी मोहब्बत है, अब जिद बन चुके हो। वो गुस्से से कहती अपने मंसूबे पर मुस्कुरा उठी। इसकी मुस्कुराहट में अजीब वहशत थी।
کوئی اسے اس حال میں دیکھ لیتا تو ضرور پاگل تصور کرتا۔ فریہ، آپ کو چاچی جان بلا رہی ہیں، کچھ کام ہے۔ وہ فریہ کے کمرے کے کھلے دروازے میں کھڑی اسے بتا کر پلٹنے لگی، مگر اس کی پکار پر رک گئی۔ ایک بات کان کھول کر سن لو، ریاض صرف میرا ہے اور میرا ہی رہے گا۔ تمہیں بہت جلد میں اس گھر سے نکال باہر کروں گی۔ وہ اس کے قریب کھڑی وارن کرنے لگی، خدا کے لیے ایسا مت کریں، آپ کو جو چاہیے لے لیں، لیکن مجھے اس گھر سے مت نکالیں، میں کسی کونے میں بھی رہ لوں گی۔ وہ خوف زدہ سی ہو کر اس کی منت کرنے لگی۔ اسے سوچ کر ہی خوف آ رہا تھا، اگر وہ واپس ماموں کے گھر چلی گئی تو پھر وہی ظلم اور مار پیٹ، خاص کر ماموں کے بیٹے کی وہ گندی نظریں۔ نہیں، وہ سب جھیلنا اب ممکن نہیں۔ فریہ مسکرا کر باہر نکل گئی اور اسے خوف زدہ کرنے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ دور کھڑی رباب فریہ کا یہ چہرہ دیکھ کر خوش ہوئی تھی۔ اس لڑکی کو وہ استعمال کر سکتی تھی۔ ویسے ماننا پڑے گا، بڑا دل ہے تمہارا جو اپنی سوتن کو برداشت کر لیتی ہو۔ رباب نے لان میں بیٹھی فریہ کو مخاطب کیا۔ مطلب؟ وہ چونکی تھی۔ مطلب یہ کہ میں جانتی ہوں کہ تم ریاض کو پسند کرتی ہو، رباب نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ آپ کو کیسے؟ وہ حیران ہوئی تھی۔ یہ مت سوچو کہ کیسے پتہ چلا، بس یہ سوچو کہ اپنی محبت کیسے پانی ہے۔ رباب اس کے دماغ میں خنس بننے لگی تھی۔ جب تک ریاض کچھ نہیں کرتے تب تک میں بھی مجبور ہوں۔ فریہ اداسی سے گویا ہوئی۔ ان مردوں پر اعتبار مت کرو، تم نہیں جانتی یہ مرد ایک عورت پر نہیں ٹکتے۔ چند دن تم سے عشق لڑائے گا، پھر اپنی بیوی کا ہی ہو جائے گا۔ یہ چلاک لڑکی سے اپنی مٹھی میں قید کر لے گی اور تم دیکھتی رہ جاؤ گی۔ رباب نے ہاتھوں کی مٹھی بنا کر اس کے سامنے لہرائی۔ پھر میں کیا کروں؟ فریہ اس کی باتوں میں آ چکی تھی۔ تمہیں بس وہ کرنا ہے جو میں تم سے کہہ رہی ہوں۔ رباب نے شاطرانہ مسکراہٹ سے کہا۔ لیکن تم کیوں مجھ سے ہمدردی کر رہی ہو؟ فریہ نے یکدم عقل کو استعمال کیا تھا۔ کیونکہ مجھے تم سے ہمدردی ہے، تم میری بہنوں جیسی ہو۔ رباب نے کمال مہارت سے اس کی برین واشنگ شروع کی تھی۔ تو مجھے کیا کرنا ہوگا؟ فریہ کی بات پر رباب کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ اے لڑکی، یہ کیا سجی سمری پھر رہی ہے تو؟ شائستہ جو اپنے شوہر خضر کو چائے دینے کمرے میں آئی تھی، اسے اپنے باپ کے پاس سجی سمری بیٹھا دیکھ کر تپ گئی۔ ہاتھوں پیروں پر بھر کر مہندی لگائی ہوئی تھی، ہونٹوں پر لالی، آنکھوں میں سرما، بازو بھر کے چوڑیاں اور بالوں میں پراندہ ڈالے وہ نئی نویلی دلہن بنی ہوئی بیٹھی تھی۔ بس یوں ہی آج دل کیا تو تیار ہو گئی ہوں۔ اس نے لاپرواہی سے جواب دیا۔ چل جا کر بھابھی کے ساتھ کام کروا، بیٹھک میں مہمان آئے ہیں، انہیں چائے بھی دینی ہے۔ شائستہ حکم دیتی چائے خضر صاحب کو پکڑانے لگی۔ ہماری بیٹی کو کچھ مت کہا کریں، ابھی زندگی جینے کی تو عمر ہے اس کی۔ خضر نے بیٹی کے باہر جاتے ہی بیوی سے کہا۔ سائیں، آپ نے حلیہ دیکھا ہے؟ اس کا جوان ہو رہی ہے، اگلے مہینے 18ویں سال میں پڑ جائے گی، مگر بچپنا ختم ہی نہیں ہوتا۔ آج کل بے شرموں کی طرح شادی لگا رکھی ہے اس نے۔ شائستہ نے خفگی سے کہا۔ کوئی بات نہیں، آہستہ آہستہ سدھر جائے گی۔ وہ مسکرا کر بولے۔ بھابھی کوئی کام ہے تو بتا دیں۔ وہ مٹکتی ہوئی کچن میں آئی جہاں بریرہ چائے پیالیوں میں ڈیر رہی تھی۔ ہاں، یہ چائے لے جاؤ۔ بیٹھک میں ٹرے میں 2 پیالیاں رکھتے ہوئے اس نے آگے کی سر ڈھانپ کر جانا، مرد ہوں گے۔ بریرہ کی تنبیہ پر اس نے سر ڈھانپا اور ٹرے لیے بیٹھک میں چلی گئی۔ گھر میں سب سے چھوٹی ہونے کی وجہ سے اس پر کہیں آنے جانے کی روک ٹوک نہیں تھی۔ وہ بیٹھک میں داخل ہوئی تو ایک نوجوان لڑکے کو بیٹھا پایا۔ وہ خاموشی سے ٹرے رکھنے لگی۔ وہ لڑکا اسے دیکھ کر مسکرا دیا۔ آپ ہیں وہ بنی میں آئی لڑکی؟ اس لڑکے نے اسے سجا سنورا دیکھ کر اندازہ لگایا۔ جی نہیں، میں اس گھر کی سب سے چھوٹی بیٹی ہوں۔ آپ کون؟ اپنا تعارف کروا کر اس سے پوچھنے لگی۔ میں ریاض کا کلاس فیلو ہوں، ارشد۔ کچھ کتابیں لینی تھی، وہی لینے آیا ہوں۔ وہ بس آتا ہوگا ابھی، ارشد نے اس کا تفصیلی جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ مانو سر ہلا کر جانے لگی تو اس نے آواز دی۔ آپ کا نام؟ مانو، بے نیازی سے کہہ کر پلٹ گئی۔ وہ بہت خوبصورت ہیں آپ۔ اس کی تعریف کرنے پر مانو نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ چھچھورا، بڑبڑاتی ہوئی وہ بیٹھک سے باہر نکل گئی۔ سب خواتین نے کھانا کھا لیا تھا، مرد حضرات کا کھانا لگنے لگا تو فریہ کچن میں آ گئی۔ یہ کس لیے؟ عائشہ سے ایک الگ پلیٹ میں رکھا چاولوں کے بارے میں پوچھا۔ یہ ریاض بھائی کے ہیں، انہوں نے چاول بنوائے ہیں، باقی سب کے لیے روٹی ہے، وہ جواب دیتی پھر سے کام میں مصروف ہو گئی، جبکہ بریرہ اس کے چہرے کی مسکراہٹ سے پریشان ہو گئی۔ چاولوں کی پلیٹ اٹھا کر وہ باہر لے آئی، دوپٹے کے پلو میں چھپی شیشی نکال کر اس میں سے سارا سیال چاولوں میں
ڈال کر وہ چاول لیے ڈائننگ ٹیبل پر گئی۔ آپ کے چاول، پلیٹ ریاض کے سامنے رکھتی وہ پلٹ گئی۔ سنو، پہلے جا کر چائے بناؤ میرے لیے، پھر سونے جانا۔ بریرہ کو کمرے کی طرف جاتا دیکھ کر فریہ نے اسے آواز لگائی۔ جی۔ وہ واپس کچن کی طرف چلی گئی۔ سب لوگ سونے جا چکے تھے، ہر طرف خاموشی کا راج تھا۔ وہ کمرے میں بیٹھا لمبی لمبی سانسیں لے رہا تھا، اس کا جسم آگ کی طرح گرم تھا۔ کھانا کھانے کے کچھ دیر بعد ہی اس کی حالت عجیب ہو چکی تھی۔ اس نے تنگ آ کر قمیض اتار پھینکی، کھڑکی کھولے وہ اپنی گھٹن کم کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ تبھی دروازہ کھلنے کی آواز پر چونکا، پلٹ کر دیکھا تو فریہ مسکراتے ہوئے آگے بڑھ رہی تھی۔ تم؟ وہ مشکل خود پر قابو کیے کھڑا تھا۔ وہ بنا کچھ بولے اس کے قریب آ کر اس کے سینے سے لپٹ گئی۔ کچن کا دروازہ بند کر کے آ چکی تھی، اس لیے بریرہ کی طرف سے اسے کوئی پریشانی نہیں تھی۔ فریہ، یہاں سے جاؤ۔ ریاض اسے خود سے دور کرنے کی ناکام کوشش کرنے لگا۔ ریاض، سب کچھ بھول جاؤ، صرف میں اور تم ہیں، اور کوئی نہیں، ہر حد پار کر دو۔ فریہ مخمور سی ہوتی بولی تو وہ بے اختیار اس پر جھک گیا۔ کچن کا دروازہ بند ہوتے ہی اس سے کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا۔ اس نے دروازہ کھٹکھٹایا مگر بے سود، وہ اندر بند ہو چکی تھی۔ یا اللہ، اب کیا کروں میں؟ وہ وہیں بیٹھی آنسو بہانے لگی۔ اچانک دروازہ کھلا اور عائشہ کچن میں داخل ہوئی۔ بریرہ کو یوں بیٹھے دیکھ کر چونکی۔ کیا ہوا؟ تم یہاں؟ وہ حیران ہوئی تھی۔ وہ میں غلطی سے بند ہو گئی تھی، بریرہ اسے کہتی وہ مشکل مسکرا کر کچن سے نکل گئی۔ عائشہ پریشانی سے جاتے دیکھ کر سلطان کے لیے چائے بنانے لگی۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں چڑھتی کمرے میں داخل ہوئی۔ سامنے کا منظر دیکھ کر وہ ساخت ہو گئی۔ فریہ ریاض کے سینے سے لگی تھی۔ ریاض اسے مخمور آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ اس پل اسے اندازہ ہو گیا کہ کیا ہوا ہے۔ اس نے جلدی سے آگے بڑھ کر فریہ کو ریاض سے دور کیا اور غصے سے تھپڑ جڑ دیا۔ یہاں سے دفع ہو جاؤ، وہ زندگی میں پہلی بار اپنے حق کے لیے بولی تھی۔ اسے احساس ہوا تھا کہ وہ اپنے شوہر کو نہیں کھوئے گی۔ فریہ غصے سے اسے دیکھنے لگی۔ دفع ہو جاؤ ورنہ شور مچا دوں گی۔ بریرہ کی دھمکی پر فریہ تنفن کرتی وہاں سے نکل گئی۔ بریرہ نے جلدی سے دروازہ بند کر دیا۔ آپ ٹھیک ہے؟ اس نے ریاض سے پوچھا جو صوفے پر بیٹھا لمبی لمبی سانسیں لے رہا تھا۔ وہ بنا کچھ کہے بریرہ کو باہوں میں بھر کر بیڈ پر لے گیا۔ مجھے معاف کر دو، میں اختیار کھو چکا ہوں۔ وہ کھیتوں کی رکھوالی پر تھا۔ چکر پورا کر کے وہ آرام کی غرض سے درختوں کے چھاؤں میں بچھائی چارپائی پر لیٹ گیا۔ سلطان، پلیز ایسا مت کرو۔ رباب کی زوردار آواز پر وہ چونکا، جلدی سے اٹھ کر چپل پہنی اور کھیتوں سے نکل آیا۔ رباب سلطان سے بحث کرنے میں مصروف تھی۔ رباب، سمجھنے کی کوشش کرو، پہلے کی بات اور تھی، اب میں شادی شدہ ہوں، اور سب سے بڑی بات تم میرے بھائی کی عزت ہو۔ سلطان اسے سمجھانے کی ناکام کوشش کر رہا تھا۔ تم مجھ سے محبت کرتے تھے نا؟ پھر تم میں اتنی ہمت بھی نہیں ہے کہ اپنی محبت کی خاطر لڑو؟ ہم سب کچھ چھوڑ کر دور چلے جائیں گے، تم کسی کو جواب دہ نہیں ہوں گے۔ وہ پلاننگ کیے بیٹھی تھی۔ رباب، مجھے تم سے محبت کبھی تھی ہی نہیں، وہ صرف وقتی کشش تھی جو اس عمر میں ہر ایک کو ہوتی ہے۔ میں تم سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن مجھے تم سے کوئی جنونی عشق بھی نہیں تھا کہ تمہاری خاطر اپنی فیملی چھوڑ دوں۔ میں اپنی بیوی سے محبت کرتا ہوں، جو سکون حلال تعلق میں ہے، وہ حرام تعلق میں نہیں ہے۔ میں یہ بات سمجھ چکا ہوں۔ بہتر ہے تم بھی اپنی زندگی برباد مت کرو، سلطان نے دو ٹوک کہا تھا۔ وقتی کشش؟ میں نے کتنے خواب سجائے تھے اور تم صرف وقت گزاری کر رہے تھے۔ نہیں سلطان، تم ایسا نہیں کر سکتے۔ رباب صدمے میں چلی گئی۔ رباب، یہ ہماری قسمت کا کھیل ہے، بہتر ہے آئندہ مجھ سے اس قسم کی کوئی بات مت کرنا، اور نہ ہی مجھ سے کوئی امید رکھنا۔ نئی زندگی کی شروعات کرو، سلطان کہتا وہاں سے چلا گیا، جبکہ رباب غصے سے پیچھے تاپ کھا کر رہ گئی۔ ایاز حیرت زد سا واپس کھیتوں میں لوٹ آیا۔ مطلب اس کی بیوی غلط سی؟ سلطان نے اسے صاف انکار کر دیا۔ اس کے باوجود بھی وہ یہ سب، بھائی کچھ بات کرنی ہے آپ سے۔ وہ حویلی کی پچھلی سائڈ پر تھا جب ایاز اس کے پاس آیا۔ ہاں بولو، کیا بات ہے؟ سلطان اس کے قریب آتا بولا۔ اگر آپ کو رباب پسند تھی تو میری شادی کیوں کروائی اس سے؟ کیوں میری زندگی عذاب بنا کر رکھ دی ہے؟ وہ بے بسی سے گویا ہوا۔ تمہیں کیسے؟ سلطان حیرت زد سا گویا ہوا۔ آپ کی نام نہاد محبوبہ نے شادی کے پہلے دن ہی اپنی محبت کی داستان مجھے سنا دی تھی۔ میری برداشت ختم ہو چکی ہے۔ وہ ضبط سے گویا ہوا۔ ایاز، میں نے اسے بہت سمجھایا مگر وہ بہت ضدی ہے، وہ کسی طور پر مان نہیں رہی۔ سلطان نے سر جھکا کر کہا، تو میں کیا کروں؟ دادا سردار کو بتا دوں؟ آخر ایک بیوی کو لے کر میری بھی خواہشات ہیں، میں شادی شدہ ہو کر بھی کنوارا ہوں، اور سب سے بڑی بات، انا پر وار ہوا ہے۔ میری بیوی میرے ہوتے ہوئے کسی نہیں، میرے ہی بھائی کے ساتھ
छी। वो अफसोस करता बोला, अयाज मुझे माफ़ कर दो, मगर कसम ले लो, शादी के बाद से मैं इसे सिर्फ समझा रहा हूँ कि माजी को भूल जाए, मगर वो नहीं मान रही। मैं खुद आजिज़ आ चुका हूँ। सुल्तान ने सर पकड़कर कहा। वो कुरान पाक पढ़कर फारग हुई तो रियाज को कसमसाते देखकर इसके करीब आई। वो उठकर बैठ गया। सर शदीद भारी हो रहा था। दोनों हाथों से सर थाम कर वो लंबी सांसें लेने लगा। आप ठीक है? रहा जो हुआ इस पर बरीरा शर्म से लाल हो रही थी, मगर फिर हिम्मत करके पूछ लिया, हाँ ठीक हूँ, बस सर दर्द है। वो सर दबाते हुए बोला, मैं सर दबा दूँ? इसने अपनी खिदमत पेश की। नहीं, बस ठीक है। पता नहीं क्या हो गया है इसे मना करके खुद से बड़बड़ाने लगा। रात खाना खाकर कमरे में आया था, फिर कुछ याद नहीं क्या हुआ, शायद सो गया था, तबीयत भी खराब है। इसकी बड़बड़ाहट मरीरा ने सुन ली थी। वो हैरत से इसे देखने लगी, मतलब इसे कुछ भी याद नहीं था। फरहिया ने क्या किया फिर इन दोनों के बीच जो भी हुआ वो सब भूल चुका था। वो उड़ी हुई रंगत लिए सोफे पर बैठ गई। मतलब इन्हें नहीं याद कि प्रिया ने क्या किया था। अब क्या करूं? रात इसे थप्पड़ तो मारा था, लेकिन अब वो बदला ना ले ले। वो परेशान से सोचने लगी थी। रात को इसने ना जाने कैसे हिम्मत आ गई, इसने फरिया को थप्पड़ मार दिया। वो ये सोच कर मुतमईन थी रियाज को मालूम पड़ चुका है तो वो खुद ही फरिया से किनारे हो जाएगा, मगर अब इसे अपने लाले पड़ गई थी। वो सदा की बुज़दिल थी। वो किचन से निकलकर लॉन की तरफ आई तो टटक गई। रियाज वहीं बैठा था। रात का वाक़या याद आया तो पलटने लगी, मगर रियाज की पगार पर वो इस तरफ चली गई। क्या हुआ, ठीक हो? परेशान लग रही हो? रियाज ने इसे देखकर पूछा। वो रात में जो कुछ भी हुआ वो फरिया अटकते हुए कोई बात बनाने लगी थी। अरे माफ़ करना, मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी, खाना खाते ही शायद सो गया, कुछ याद नहीं रहा। सुबह उठा तब भी सर दर्द दुख रहा था। रियाज ने मुस्कुरा कर कहा तो फरिया हैरान रह गई, मतलब इसे कुछ भी याद नहीं था। वो खुश हुई थी। कोई बात नहीं, अब ठीक हो ना, मैं चाय लाती हूँ, वो खुशी से कहती अंदर को भागी। रियाज कंधे उचका कर रह गया।